अस्सलाम वालेकुम। जब से कोरोना ने पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले लिया और पूरी दुनिया एक लॉकडाउन का शिकार हो चुकी है, पूरी दुनिया का कारोबार रुक गया है, एक जमूद की सी कैफियत है पूरी दुनिया में, तो एक बात बहुत आम हो रही है और वो ये है कि इस कोरोना के पीछे शायद वैक्सीन बनाने वाली कंपनियां हैं या वो बड़ी बड़ी ताकतें हैं, वो बड़े बड़े लोग हैं, वो बड़ी बड़ी मल्टी नेशनल कंपनियां हैं जो वैक्सीन बनाती हैं और ये अपने कारोबार को चमकाने के लिए ये सब कुछ किया जा रहा है ताकि इसका इतना बड़ा हवा क्रिएट कर दिया जाए कि उसके बाद जो वैक्सीन बने वो वैक्सीन पूरी दुनिया में उसको इस्तेमाल करना मजबूरी बन जाए और उस वैक्सीन के ज़रिए कुछ और मकासद भी हासिल किए जाए। ये जो बात है कि वैक्सीन होती क्या है, पहले तो हमें ये समझने की ज़रूरत है कि वैक्सीन क्या है, फिर हम इस चीज़ का भी ज़्यादा लेंगे कि इसमें कितनी हकीकत है। तो वैक्सीन बुनियादी तौर पर वायरस के ख़िलाफ़ लड़ने की, हमारे जिस्म में ताकत पैदा करने की एक दवाई है। वायरस अटैक करता है जिससे बीमारियां पैदा होती हैं। वैक्सीन हमारे जिस्म को इस काबिल बना देती है कि जब बाहर से कोई वायरस, किसी बीमारी वाला वायरस अटैक करता है तो उसकी वैक्सीन अगर हमें लगी होगी तो वो वैक्सीन ऐसी एंटीबॉडीज़ बनाने में हमारे जिस्म की मावनत करता है कि वो उस बीमारी वाले वायरस के ख़िलाफ़ एक जंग करती हैं और उस बीमारी वाले वायरस को जिस्म से ख़त्म कर देती हैं, पाक कर देती हैं और उसकी वजह से उस बीमारी का हम शिकार नहीं होते। चेचक एक बीमारी थी, स्मॉल पॉक्स जिसे कहते हैं, पूरी दुनिया में बहुत आम थी और वो एक ऐसी बीमारी थी जिसके अभी भी बड़ी उम्र के कुछ लोग पाकिस्तान में आपको नज़र आएंगे जिनको चेचक हुई और उसके फिर चेहरे के ऊपर दाग रह जाते थे, पूरे जिस्म के ऊपर दाग रह जाते थे और बड़ी तकलीफ दे बीमारी होती थी। ये एक ऐसी बीमारी है जो वायरस के ज़रिए फैलती थी और इसको दुनिया से वैक्सीनेशन के ज़रिए ख़त्म कर दिया गया। इस वक्त पूरी दुनिया में चेचक का या स्मॉल पॉक्स का कोई मरीज़ नहीं है और कोई नया मरीज़ पैदा नहीं होता, चूँकि वैक्सीनेशन के ज़रिए इस वायरस को इंसान ने पूरी दुनिया से ख़त्म कर दिया। लिहाजा जब हम वैक्सीन के ख़िलाफ़ बात करते हैं तो हमें ये भी देखना चाहिए कि इन वैक्सीनेशन ने इस वक्त तक क्या अचीवमेंट की है। पोलियो एक और बीमारी है जो बच्चों में होती थी और बच्चों में होती है और इसको दुनिया से तकरीबन ख़त्म कर दिया गया है, सिवाय पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान के चंद इलाकों में, पाकिस्तान के चंद इलाकों में पोलियो के इक्का दुक्का केसेस मिलते हैं। बाकी पूरी दुनिया से पोलियो के वायरस को भी इंसान ने वैक्सीनेशन के ज़रिए, जो पोलियो के कतरे पिलाए जाते हैं, इनके ज़रिए ख़त्म कर दिया है। लिहाजा जो बच्चे छोटी उम्र में जिनके जिस्म कमज़ोर रह जाते थे, जिनके पाँव कमज़ोर रह जाते थे, जिनकी टांगें कमज़ोर रह जाती थी, आपने भी अपने कुर्बो जवार में बेशुमार ऐसे लोग देखे होंगे जो पोलियो के शिकार की वजह से अपाहज हो गए या माजूर हो गए। तो वैक्सीनेशन के ज़रिए ही पोलियो के मर्ज़ को पूरी दुनिया से ख़त्म कर दिया गया। इसके अलावा MMR की वैक्सीन हम बच्चों को लगाते हैं, जो मीज़ल्स जिसे खसरा कहते हैं, उससे बच्चों को वो बीमारी बचाती है और बेशुमार और भी वैक्सीन ऐसी हैं कि जो इंसानी जानें बचाने के काम आती है। बरतानिया में, पूरे इंग्लैंड में, पूरे यूरोप में फ़्लू एक ऐसी बीमारी है जो सर्दियों में बेशुमार लोगों को फ्लू होता है और उस फ्लू की वजह से जो वायरस से फैलता है बेशुमार लोगों की जानें चली जाती हैं और यहाँ तकरीबन हर 65 से ऊपर जितने भी लोग होते हैं, जिस 65 यानी कि 65 साल से ज़्यादा उम्र वाले लोगों को इंग्लैंड में, बरतानिया में और दीगर ममालिक में भी इसी तरह का निज़ाम राइज है कि वो फ्लू की वैक्सीन हर साल लगा दी जाती है जुलाई और अगस्त में, ताकि सर्दियों आने से पहले उनका जिस्म फ्लू के लिए तैयार हो जाए और अगर फ्लू का वायरस उनके ऊपर हमला करे तो उनके लिए जानलेवा साबित ना हो। लिहाजा वैक्सीन जो है ये हमारे लिए फ़ायदा मंद है। इसके पीछे डेफिनेटली ऐसी कंपनीज़ हैं जो वैक्सीन बनाती हैं और उस वैक्सीन के ज़रिए उनका कारोबार है, वो वैक्सीन के ज़रिए पैसा कमाती हैं। मगर कौन सा दुनिया में काम है मेरे भाइयों जिसके पीछे पैसा नहीं है? क्या हम आटा खाते हैं तो आटा बनाने के पीछे लोग पैसा नहीं कमाते? हम चीनी इस्तेमाल करते हैं तो क्या चीनी बनाने वाले पैसा नहीं कमाते? कौन सी चीज़ दुनिया में है जो मुफ्त में कोई किसी को देता है? अब तो पानी भी मुफ्त में दस्तयाब नहीं है दुनिया के अक्सर ममालिक में, पानी का भी आप बिल देते हैं। और आप यहाँ तक देखिए कि पाकिस्तान में क्या कुछ पिछले दिनों हुआ चीनी के मामले में, आटे के मामले में। जब किसी चीज़ के साथ पैसा इन्वॉल्व होता है तो बाज़ कंपनी यकीनन उसमें पैसा कमाने के लिए बहुत कुछ करती होंगी। मैं इस बात का इनकार नहीं करता कि वैक्सीन बनाने वाली कंपनीज जो हैं वो पैसा नहीं कमा रही। आजकल तो कोई भी चीज़ बगैर पैसे के नहीं मिलती। यहाँ तो कोई मरीज़ किसी पीर से मिलने जाए और जो मरीज़ जिसकी मुट्ठी गर्म ना हो, जिसके पास पैसा ना हो, पीर भी उसकी कोई अहमियत उसके यहाँ नहीं होती और जो पैसे
والا مرید ہوتا ہے, جو تگڑا مرید ہوتا ہے, اس کے پیر صاحب کے ہاں بھی بڑی عزت اور احترام ہوتا ہے. یہاں تو دین کے معاملات میں بھی پیسے کی بہت اہمیت اس وقت ہو چکی ہے کہ جو پیسے والا ہو اس کی بڑی عزت ہوتی ہے, اور جو پیسے والا نہ ہو اسی کی عزت نہیں ہوتی اہل دین اور پیروں اور تصوف اور روحانیت کا نام لینے والوں کے ہاں بھی. تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پیسے کا عمل دخل تو ہوتا ہے, لیکن الٹیمیٹ نتیجہ ویکسین کا کیا ہے؟ ویکسین الٹیمیٹ انسانی جانوں کو بچاتی ہے اور انسانی جانوں کے تحفظ کا ذریعہ بنتی ہے. اور دوسری ایک بات مجھے سمجھ میں نہیں آتی کہ اگر یہ سارا کچھ جو کمپنیز ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں وہ ویکسین اس لیے بناتی ہیں کہ پیسہ کمائیں, تو کیا یہ کام آسان ہے, یا میڈیسن بنا کر اس بیماری کو ہمیشہ اس بیماری کو موجود رکھنا اور اس بیماری کے علاج کے لیے میڈیسن کے ذریعے اس کا علاج کرتے رہنا یہ آسان ہے؟ مثال میں آپ کو دے رہا ہوں کہ چیچک اب ختم ہو گیا ہے, تو اگر چیچک کی کوئی میڈیسن وہ بناتے تو چیچک ہوتا رہتا, اسمال پاکس ہوتا رہتا اور میڈیسن بکتی رہتی, کئی ہزاروں سالوں تک, سینکڑوں سالوں تک بکتی رہتی. لیکن جب ویکسین کوئی سائنسدان بناتا ہے تو وہ ویکسین جب بناتا ہے تو ویکسین تو اس بیماری کو ختم کرنے کے لیے اور اس بیماری کے خلاف ایک قوت مدافعت پیدا کرنے کے لیے بنائی جاتی ہے. تو ایک بات ذہن میں رکھیں کہ ویکسین بنتی کسی ملٹی نیشنل کمپنی کے ہاں نہیں ہے, ویکسین کوئی ملینئر نہیں بناتا. یہ ویکسینز دنیا میں جہاں بھی بنتی ہیں یہ یونیورسٹیز میں بنتی ہیں, یہ ریسرچ لیبارٹریز میں بنتی ہیں, یہ ریسرچ کرنے والے لوگوں کے ہاں بنتی ہیں, اس کو سائنٹسٹ بناتے ہیں. مثلا ابھی اگر کورونا کی ویکسین کی خبر آئی ہے کل, اور وہ خبر یہ آئی ہے کہ آکسفورڈ یونیورسٹی نے کورونا کی ویکسین تقریباً بنا لیا اور اس کے وہ تجربہ کرنے لگ پڑے ہیں. اور وہ آکسفورڈ یونیورسٹی میں اگر بنتی ہے تو وہ سائنٹسٹ نے بنائی ہے, وہ تو ریسرچ کرنے والے لوگوں نے بنائی ہے, وہ تو ریسرچرز نے بنائی ہے, تحقیق کے ذریعے وہ بناتے ہیں. ملٹی نیشنل کمپنیاں تو پھر اس کو آگے ڈیولپ کر کے اس کو بیچتی ہیں, بناتی ہیں, چونکہ یہ کام ریسرچ کرنے والوں کا تو نہیں ہے کہ وہ ویکسین بنا کر پوری دنیا میں اس کی ڈسٹریبیوشن کریں. یہ ایک الگ پوری فیلڈ ہے جو جس کا کاروبار سے یقیناً تعلق ہے, جس کے پیچھے پیسہ انوالو ہوتا ہے. لیکن یہ کہہ دینا کہ جی یہ کورونا کا پوری دنیا میں جو ایک وبا پھیلائی گئی ہے یہ صرف اس لیے پھیلائی گئی ہے کہ اس کے نتیجے میں کوئی ویکسین بنانا چاہتا ہے, اور وہ ویکسین کو اس ویکسین کی فروغ سے آمدن حاصل کرنے کے لیے پورا ہوا کریٹ کیا گیا ہے, تو اس میں نہیں سمجھتا کوئی حقیقت ہے. چونکہ اس وقت پوری دنیا کی بڑی معاشی طاقتیں مجبور ہیں, بڑی پریشانی میں ہیں, پوری دنیا لاک ڈاؤن ہے, اور کوئی ایسی ملٹی نیشنل کمپنی نہیں ہے کہ جو بیک وقت دنیا کے تمام ممالک کے اوپر اتنی حاوی ہو اور ان کی ہر پالیسی کو اتنا کنٹرول کرے کہ پوری دنیا کے تمام ممالک اور تمام حکومتیں, خواہ وہ امریکہ کی حکومت ہو یا اینٹی امریکہ ہو, خواہ یورپین ہو یا اینٹی یورپین ہو, خواہ مسلمان ہو یا غیر مسلم ہوں, خواہ سوشلسٹ ہوں یا خواہ وہ کمیونسٹ ہوں یا خواہ وہ کیپٹلسٹ ہوں, ساری کی ساری جو حکومتیں ہیں پوری دنیا کی وہ مجبور ہیں, اور وہ یہ دیکھ رہی ہیں کہ یہ وائرس جو پھیل رہا ہے اس کے پھیلاؤ کو روکنا ہمارے لیے ضروری ہے. تو اگر یہ کسی ملٹی نیشنل کمپنی کا کوئی کام ہوتا تو پھر دنیا کا کوئی ملک, دنیا کی کوئی حکومت, دنیا کا کوئی سیاستدان تو اس کے خلاف آواز اٹھاتا. لہذا اس طرح کی جو باتیں ہیں وہ پھیلا کر خواہ مخواہ ایک مایوسی کسی کیفیت نہیں پیدا کرنی چاہیے, بے بسی کسی کیفیت نہیں پیدا کرنی چاہیے. یہ ایک وائرس ہے جو پھیل رہا ہے اور اس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے پوری دنیا اقدامات کر رہی ہے, اور اس کی ویکسین بنانے کی بھی کوشش کی جا رہی ہے. جب اس کی ویکسین بنے گی تو ڈیفینیٹلی وہ ویکسین مفت میں تو نہیں ملے گی, اس کے پیچھے کسی نہ کسی کاروباری فرد کا کوئی نہ کوئی انٹرسٹ تو ضرور ہوگا, لیکن الٹیمیٹلی یہ بیماری اس ویکسین کو بیچنے کے لیے نہیں بنائی گئی, بلکہ یہ بیماری پھیلی ہے تو اس کو روکنے کے لیے ویکسین بنائی جائے گی. اور ویکسین جو بھی بنائی جاتی ہے وہ سائنسدان بناتے ہیں, اور ویکسین بنانے کا مقصد اور اس ویکسین کو پوری دنیا میں رائج کرنے کا مقصد انسانی جانوں کا بچاؤ ہوتا ہے, انسانی جانوں سے کھیلنا نہیں ہوتا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.